बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपको एक बहुत ही बड़ी ख़बर देने जा रहा हूँ। एक तो मैंने आपको बताया था कि जो पाकिस्तान के एयर चीफ़ हैं वो अमेरिका क्यों गए थे, लेकिन उसके बाद उससे बड़ी ख़बर ये है कि चीन की एयर फोर्स के चीफ़ पाकिस्तान की एयर फोर्स के चीफ से मुलाकात कर रहे हैं। वो क्या मुलाकात करने जा रहे हैं? एक तरफ खबरें फैल रही हैं कि पाकिस्तान अमेरिका से F-16 की किट्स ले रहा है और UAE से 20 F-16 लेने जा रहा है, जिसकी रजामंदी अमेरिका ने दे दी है। लेकिन दूसरी तरफ ये सवाल पैदा हो रहा है कि वो J-35 जिसका पाकिस्तान ने ऑर्डर दे दिया था, जिनके बारे में हमारे एयर चीफ हैं वो ये कह चुके थे कि हम स्टील्स टेक्नोलॉजी का त्यारा लेने जा रहे हैं, जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान वो मुल्क होगा जो सबसे पहले J-35 को उड़ाएगा। और ये भी बताया जा रहा था कि पाकिस्तान के पायलट इस वक्त चाइना के अंदर J-35 की ट्रेनिंग ले रहे हैं। ये सारी की सारी बातें, ये खेल एकदम से क्यों बदल गया? वो पोस्ट जो कि पाकिस्तान के ऑफिशियल अकाउंट से लगाई गई थी कि पाकिस्तान 40 J-35 लेने जा रहा है, उसके बाद फिर पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ को क्यों इस बात का इनकार करना पड़ा कि जी जनाब, चीनियों को इजाज़त है कि वो अपने हथियारों की मार्केटिंग करें, लेकिन अभी पाकिस्तान ये काम नहीं कर रहा। इसके पीछे वो कौन सा चीन का मुतालबा है जिसके बाद पाकिस्तान ने अमेरिका की तरफ देखा और अमेरिका की तरफ देखते ही चीन की दौड़ें लगी। और अब हम ये देख रहे हैं कि चीन की एयरफोर्स के जो चीफ हैं वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। देखें, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस वक्त J-35A के बारे में ये कहा जा रहा था कि ये ऑपरेशनल नहीं है, लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि इस वक्त तक जो चीज़ें हमारे सामने आई हैं, 2 त्यारे J-35 और J-35A, ये 2 वेरिएंट हैं और इनके जो सीरियल नंबर हैं वो हमारे पास आ चुके हैं कि 61821 और 61802। ये 2 त्यारे हैं जो कि चीन की एयरफोर्स के अंदर इंडक्ट कर दिए गए हैं। इसका मतलब ये है कि जो भी आगे आने वाली चीन की मशक़ें होंगी या उनका कौमी डे होगा, वहाँ पे ये त्यारे आपको नज़र आएंगे। अब बात यह है कि पाकिस्तान एक प्लानिंग कर रहा था। पाकिस्तान ये प्लानिंग कर रहा था कि जिस तरह पाकिस्तान ने एक मल्टी डोमेन ऑपरेशन J-10C और JF-17 थंडर की मदद से किया, उसी तरीके से अब हम जो 5th जनरेशन वारफेयर है उसके अंदर भी इसी काबिलियत के साथ दाखिल हों। उसके लिए पाकिस्तान को ज़रूरत थी 3 चीज़ों की। एक, ज़ाहिर सी बात है, J-35। दूसरा, HQ-19 एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम, जो कि कई हज़ार किलोमीटर तक जो है निशाना बैलिस्टिक मिसाइल को, सुपरसोनिक मिसाइल को निशाना बना सकता है। और इसके साथ था KJ-500 अवैक्स त्यारा, जो कि तमाम जासूसी करता है और पूरे का पूरा जंग का मंजरनामा पेश करता है। उसे अर्ली बॉर्न वार्निंग सिस्टम कहा जाता है। अब पाकिस्तान ये चाहता था कि किसी भी तरीके से अब ये 3 वेपन्स अगर उसके पास आ जाते हैं तो वो एक किल वेप तैयार करेगा, जिसका तोड़ भारत जो है वो अगले 14-15 साल तक नहीं निकाल सकता। अब इसके बारे में पहले खबर आई कि पाकिस्तान को KJ-500 जो है वो नहीं मिलेगा। जाहिर सी बात है, जब आपने एक प्लान बनाया हुआ हो और उस प्लान में से कोई इंग्रेडिएंट शॉर्ट हो जाए तो वो सारे का सारा खेल बिल्कुल धरे का धरा रह जाता है। जैसे भारत को राफेल के सोर्स कोड देने से फ्रांस ने इनकार कर दिया था, अब उनके लिए वो सिर्फ और सिर्फ एक खिलौना है और उसको आप जिस तरीके से भी इस्तेमाल करना चाहें, वो रियल टाइम के अंदर वो परफॉर्मेंस नहीं दे सकता जो कि एक मल्टी डोमेन्स जो सिस्टम है उसके अंदर रहते हुए और उससे इंटीग्रेटेड सिस्टम के साथ अटैच होने के बाद कोई भी त्यारा दे सकता है। अब हर बंदा ये सवाल कर रहा है कि पाकिस्तान जो कि एयरफोर्स के एक्सक्लूसिव क्लब में शामिल हो सकता था,
40 طیارے لینے کے بعد، جو کہ تقریباً $3.4 بلین کی ڈیل کہا جا رہا ہے، جو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کو شاید یہ پورے کا پورا پیکج 50% ڈسکاؤنٹ پہ $4.5 بلین کا لیٹ پیمنٹ کے اوپر مل سکتا ہے۔ پاکستان نے اس سے انکار کیوں کر دیا؟ تو جناب میں آپ کو بتاؤں، پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو ملاقات ہوئی ہے چینی فضائیہ کے چیف آف سٹاف لیفٹیننٹ جنرل وانگ کانگ کی ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کا انہوں نے دورہ کیا، جہاں پہ ہمارے جو ایئر چیف ہیں ظہیر بابر سدو، ان سے انہوں نے ملاقات کی ہے۔ اب ہوا کیا ہے جی؟ بات چیت کس کے اوپر ہوئی ہے؟ فضائی طاقت کے اوپر۔ بات کس چیز کے اوپر ہوئی ہے؟ آپریشنل ہم آہنگی کے اوپر، تربیت کے اوپر، ٹیکنالوجی کے اوپر، آپریشنز کے اوپر اور ملٹی ڈومین آپریشنز کے اوپر۔ لیکن جو چیز ہمیں اس وقت سمجھ آ رہی ہے اور جو افواہیں اور جو خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں کہ ظاہر سی بات ہے، آپ کو F-16 کے بارے میں پتہ ہے کہ وہ جو بھی طیارے پاکستان نے لیے تھے، وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس حوالے سے وہ طیاروں کے اوپر مانیٹرنگ ہے امریکہ کی، ان کا گراؤنڈ سٹاف یہاں پہ موجود ہے جو کہ یہ میک شور کرتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو امریکی طیارے ہیں ان کی ٹیکنالوجی چائنا چوری نہ کر پائے، اور وہاں پہ وہ موجود ہوتے ہیں۔ اب چائنا نے بھی مبینہ طور پہ ایک شرط رکھی کہ جناب ہمارا یہ مہنگا ترین طیارہ ہے، 5th جنریشن طیارہ، ہم یہ نہیں چاہتے کہ اس کی ٹیکنالوجی کوئی چوری کر لے، کیونکہ آپ کے تو ہر ایئر بیس کے اوپر امریکنز بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمیں بھی سیم اسی قسم کی مانیٹرنگ چاہیے جو کہ امریکہ کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد ظاہر سی بات ہے، امریکہ تو پھر امریکہ ہے، کیونکہ ہم نے جو F-16 طیارے اس وقت 1980 کی دہائی میں لیے تھے، وہ تقریباً مفت میں لیے تھے، اور وہ امریکہ کا جو سپورٹ فنڈ ہے، وہ اس کے انکلوشن سپورٹ فنڈ، اس کی مد میں پاکستان کو بہت ہی اونے پونے آپ یہ کہہ لیں کہ اس حساب سے ملے تھے، اور اس وقت وہ ہماری ضرورت بھی تھا۔ ایک طرف رشیا تھا، دوسری طرف بھارت تھا، اور پاکستان کو وہ طیارے ہر حال میں چاہیے تھے، اور اس کے اندر یہ پابندی بھی ہے کہ پاکستان ان طیاروں کو بھارت کے خلاف استعمال نہیں کر سکتا، ان طیاروں کو صرف اور صرف ویسٹرن بارڈر کے اوپر ہی استعمال کیا جائے گا۔ اب پاکستان یہاں پہ آ کے فوری طور پہ پاکستان کے جو ایئر چیف ہیں وہ امریکہ کا دورہ کرتے ہیں، وہاں پہ وہ کوشش کرتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جو چینی ہتھیار ہیں ان کی کمزوریوں کو پاکستان کی ایئر فورس نے بھانپ لیا ہے، اس لیے وہ F-16 کو اپ گریڈ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے وہ F-16 کی کٹس لینے جا رہے ہیں، اور بہت سی ایسی چیزیں لینے جا رہی ہیں۔ ایک لمبی ڈیٹیل ہے، یہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو اب یہاں پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک طرف پاکستان کے پاس 4.5 جنریشن J-10C طیارہ ہے، دوسری طرف پاکستان کو J-35 5th جنریشن طیارہ ملنے جا رہا ہے، تو پاکستان 4th جنریشن اور ایون 3rd جنریشن کے طیاروں کو لینے کی کیوں بات کر رہا ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے، اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک چیز ہے، بارگیننگ، گڈ بارگیننگ، مناسب قیمت، میکسیمم سہولیات، میکسیمم آپریشنل فریڈم، اور یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ایک اہم کردار ادا کر رہی ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ ساری کی ساری چیزیں گھوم گھوم کے ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ پاکستان J-35 کی ایک بہترین ڈیل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، اور آپ کو آنے والے چند دنوں کے اندر ایک بڑی خوشخبری ملے گی، کیونکہ میری رپورٹس کے مطابق خواجہ آصف جو کچھ مرضی کہیں، اس وقت تک پاکستان کا آرڈر ان پلیس ہے، پاکستان کے پائلٹ جو ہیں وہ ٹریننگ لے رہے ہیں، اور دیگر جو چیزیں ہیں ان کو سٹریم لائن کیا جا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ چین کے ایئر چیف اور پاکستان کے ایئر چیف مل کے کسی نتیجے پہ پہنچ پاتے ہیں یا نہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔